اللهم صل علی از همین دیروز گذشته از سراسر کشور پاکستان ابراز محبت شما عزیزان هموطنان پاکستانی باعث تسکین و تسلیت اعضای سفارت و بلکه ملت شریف ایران شده است. और इस मुसीबत की घड़ी में जो आपके आलियों को, जो कि आपके मेहमान हैं, जो बात तसल्ली देती है वो आपकी मोहब्बत है, आपकी हमदर्दी है और वो चाहत भरे जज्बात हैं जो कि गुज़श्ता दिनों से हम का पूरे पाकिस्तान में जो है वो मुशाहिदा कर रहे हैं। हमारे पाकिस्तानी भाई जो है न सिर्फ ये कि हमारे सफारत खाने के जो मेंबर हैं उनके लिए बायस तसल्ली और तशफ़ी हैं, बल्कि मिल्लत ईरान के लिए भी जो है उनके जज्बात बायस तसल्ली और तशफ़ी। امیدواریم که روز به روز این دوستی و برادری و همبستگی و پیوستگی بین ملت ما بیش از پیش برقرار بشه و خدای متعال جهان اسلام رو به ظفر و پیروزی نهایی نائل کنه. हम उम्मीद करते हैं कि ये बरादरी, ये अखुवत, ये हमदर्दी, ये